नाज़रीन, ये जो पहली तस्वीर आप देख रहे हैं ये मस्जिद नबी के सामने जन्नत अल बकी की है। जब जन्नत अल बकी में जंगल की तरह था और ये मज़ारात बने हुए थे, तुर्कों ने बनाए हुए थे, बड़े ख़ूबसूरत मज़ार थे। ये सारे अहले बैत के मज़ार थे और अज़वाज मुतहरात के। ये गली देखिए सामने मस्जिद नबी के सामने, एक ख़ूबसूरत और पुराने सदियों पुराने मकानात। ये 18वीं सदी की तस्वीर है। ये जो मज़ार आप देख रहे हैं ये हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का यानी अहले बैत का ये मज़ार था, जो कि जन्नत अल बकी में 1925 में ख़त्म हुआ। ये मस्जिद नबी की आप तस्वीर देखिए जिसमें आप साथ ही गली और साथ जुड़े हुए घर देख रहे हैं। घरों का फासला आप देख सकती हैं। ये जन्नत अल बकी में पैदल चलने का रास्ता और ये मज़ारात, ये दाईं तरफ अहले बैत का है और पीछे हज़रत उस्मान बिन अफ़ान। और ये मदीना मुनव्वरा की बड़ी ही एक खूबसूरत तस्वीर। ये जो फसील आपको नज़र आ रही है दीवार, ये मस्जिद मदीना मुनव्वरा की दीवार थी। और एक और ये अंदर से दीवार आप देख सकते हैं। ये जब दीवार के अंदर जाते थे तो मस्जिद नबी ऐसे नज़र आती थी। ये पुराने घर आपको यहाँ भी दिखाई दे रहे हैं, बड़े ही खूबसूरत और रूह परवर मनाज़र हैं। ये उस्मानी दौर के हैं जब तुर्की की हुकूमत थी। ये सुनहरी जालियों के ऊपर पर्दे लटके होते थे और बड़े ही ये खूबसूरत पर्दे लगते थे। देखिए ज़रा कैसे खूबसूरत लग रहे हैं। ये ज़मज़म के कुएँ की एक तस्वीर है, जो कि इसके बाद जो है वो मज़ीद इसको नीचे तक खोदा गया और देखिए पानी नज़र आ रहा है। ये एक घर की छत से सामने मस्जिद के मीनार आपको नज़र आ रहा है। जी जनाब, ये घर की छत से है जब मस्जिद के साथ बिल्कुल। ये तो बड़ी ही पुरानी तस्वीर है। आपको इसमें देख लीजिए कि यहाँ पर दरख्त भी नज़र आ रहे हैं और दीवार भी नज़र आ रही है मदीना मुनव्वरा की। और यहाँ भी आप देख लें खजूरों के दरख्त मस्जिद नबी के बिल्कुल करीब और साथ साथ जुड़े हुए घर नज़र आ रहे हैं जब ये सब्ज़ गुंबद को रंग किया जा रहा था। तो ये तस्वीर फिर से वही है जो कि घर की छत की दीवार से थी जब गुंबद को रंग किया जा रहा था और बड़ी ही खूबसूरत तस्वीर। ये जहाँ पर सुर्ख मार्क किया गया है, यहाँ हज़रत अबू अयूब अंसारी का घर हुआ करता था, इस जगह जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम फरमाया था। ये देखिए जी, ये ज़मज़म के कुएँ की एक तस्वीर है, इंतहाई पुरानी, बहुत सदियों पुरानी तस्वीर है। जब ये देखिए कि डोल लटका कर पानी निकाला करते थे। और ये मस्जिद नबी की एक पास ही एक मैदान है और सदियों पुराने घर हैं जो सहाबा कराम के। और ये देखिए जी मस्जिद नबी के करीब करीब में जो गांव है मदीना मुनव्वरा के, वहाँ पर की जहाँ पर आज भी वो घर मौजूद हैं। यहाँ से देखिए तो आपको ये पुराने पत्थरों वाले घर भी नज़र आ रहे हैं और मस्जिद नबी भी नज़र आ रही है, यानी कि इनके बीच में सिर्फ एक गली का फासला था। और ये भी देखिए बाबल बकी, ये एक हाथ से बनी हुई तस्वीर है जन्नत अल बकी की, जब मज़ारात भी सामने हैं। और ये बाब और रहमा भी देख लीजिए, बाब और रहमा, ये कैसा कोई पुराना दौर है। सुभान अल्लाह, कितनी पुरानी बात है। ये देखिए जी, ये अल ऊला गाँव कहलाता है और इसमें आपको गलियां नहीं नज़र आएंगी क्योंकि गलियों के ऊपर भी छत है। और ये मस्जिद नबी में दरवाज़े के बाहर ये बाब सुफ़ा की तरफ, यहाँ पर असहाब सुफ़ा होते थे, ये उसकी तरफ से एक दरवाज़ा है। अब ये जो आप सुर्ख मार्क देख रहे हैं इस तस्वीर में, ये हज़रत अबू अयूब अंसारी का घर था बिल्कुल इस जगह पर और मस्जिद नबी के बिल्कुल साथ। ये भी आप जो तस्वीर देख रहे हैं ये तकरीबन 1925 के आगे पीछे की तस्वीर है मस्जिद नबी की, जब ये खजूरों के दरख्त यहाँ पर निकाले गए थे और थोड़ी एक्सटेंशन की गई थी। इस तस्वीर में तो आप साफ देख रहे हैं कि ये गली है और गली के सामने वही 1400 साल पुराने घर सहाबाए कराम के। ये तो गली बहुत ही खूबसूरत है मस्जिद नबी के साथ और आपको सब्ज़ गुंबद भी नज़र आ रहा है और लोग बैठे हुए और खजूरों के दरख्तों के नीचे। ये देख लीजिए बाब सलाम की एक तस्वीर जी, बड़ी ही खूबसूरत। और ये बाब सलाम के सामने आज देखें तो कैसा है, तो उस वक्त देखें ये सीधा गली के सामने खुलता था। ये पुराने घर जो आप देख रहे हैं ये 18वीं सदी की है। ये बकरियां आपको नज़र आ रही हैं, आज आपको कभी भी कोई बकरी नज़र नहीं आएगी। ये देख लीजिए कि खजूरों के झुंड में से एक मस्जिद नबी का वो सामने मनार और वो सब्ज़ गुंबद आपको दिखाई दे रहा है। ये देख लीजिए, ये बाब सलाम की तस्वीर जो कि गली का एंड है और वहाँ पर गली बंद होती है और सामने ये आता है दाएं बाएं बाज़ार है। यहाँ भी आप देख सकते हैं ये मस्जिद नबी के सामने घर है और गली है और गली में ये वाले घर जो आप देख रहे हैं ये दुकानें हैं।
यहाँ भी आप देख सकते हैं ये दरवाज़ा और ये इस तरफ दुकानें बनी हुई हैं और अरबी लोग शॉपिंग कर रहे हैं। 1925 से शुरू किया है। ये एक कुआं है, बड़ा ही पुराना कुआं, ये अपनी असली हालत में मौजूद था उस वक्त ये मदीना अल मुनव्वरा में। ये देख लीजिए कि ये शायद मस्जिद कुबा की तस्वीर है जो उस वक्त की बड़ी पुरानी सल्तनत उस्मानिया के बनी हुई। और ये देखिए जी हज़रत अबू अयूब अंसारी का घर यहाँ से बड़ा करीब नज़र आ रहा है। बैत सहाबी अल जलील कलसूम बिन अल महदम। और यहाँ से भी देख लीजिए जी कि आपको कैसे नज़र आ रही है मस्जिद कुबा। काफ़ी अरसे तक ऐसे ही रही। और ये जो है ये जो 7 मसाजिद हैं उनके ऊपर जो बनी हुई एक मस्जिद है, यानी कि खंदक के मैदान में पुरानी, ये इतनी पुरानी तस्वीर नहीं है। यहाँ पर देख लीजिए ये 1950 के आगे पीछे की मस्जिद नबी की तस्वीर है, जब बिल्कुल मस्जिद के सामने पार्किंग बनाई गई थी और बारिश के बाद का। ये मस्जिद नबी की तस्वीर जब इसमें खजूरों के दरख्त आपको नज़र आ रहे हैं और ये सहन भी कच्चा है और ये तुर्कों के दौर की है। ये देखिए जी मदीना मुनव्वरा में कुएं से पानी निकालते हुए सल्तनत उस्मानिया के दौर की तस्वीर, तकरीबन 200 साल पुरानी। ये देखिए जी फसील मदीना मुनव्वरा की, पूरा शहर दीवार के अंदर और वो सामने खूबसूरत मस्जिद नबी। क्या खूबसूरत मंज़र है, ये एक फ़िज़ाई मंज़र है जी। ये 1940-50 के आगे पीछे का है फ़िज़ाई मंज़र, जब इतनी सी मस्जिद नबी और ये सामने पार्किंग। ये दरवाज़ा जी आज से 1400 साल पुराना जो मदीना के उस वक्त गाँव थे उनका था। ये अल-ऊला के गांव जो थे वहाँ के थे। और ये अल-ऊला के गांव में ये आज भी आप जाएं तो आपको ये खजूरें और ये घर नज़र आएंगे जो कि 1500 साल 2000 साल पुराने हैं। ये देखिए जी मदीने की गलियाँ आज से 100 साल पहले कैसी थीं, वहाँ लोग कैसे रहते थे, बड़े ही नेचुरल मनाजिर थे। और ये भी देख लीजिए मदीना अल मुनव्वरा की, इसको किला अल बाब शामी कहते हैं। और किस तरीके से ये खुले मैदान थे जहाँ पर मंडियाँ लगती थी। मवेशी भी आपको नज़र आ रहे हैं, ऊँट भी नज़र आ रहे हैं। और ये मस्जिद नबी के बहुत करीब की जगह है, ये दूर की नहीं है। ये कुएं से पानी निकालते देखिए अरबी। ये भी 1950 के आगे पीछे की तस्वीर है, बड़े पुराने कुएं की। और इस तरीके से पुराने कुएं होते थे। ये जी बाब शाम फिल मदीना अल मुनव्वरा, ये 1947 की तस्वीर है, ये 1345 की। और ये कुआं भी देख लीजिए जी, खूबसूरत कुआं, बड़ा खूबसूरत, अपनी बिल्कुल असली हालत में जैसे 1400 साल पहले के था। ये 1970 के आगे पीछे की। ये गलियां देखें जी, और गलियों में चिराग रखने की जगह बनी हुई है, जब रात को गलियों में चिराग रखे जाते थे। कि ये देखिए जी हज़रत अबू अयूब अंसारी का घर बिल्कुल मस्जिद नबी के सामने, बिल्कुल मस्जिद नबी के सामने, जो कि ये आपको सुर्ख में नज़र आ रहा है। ये जी कब्रिस्तान है जी जन्नतुल बकी। 1925 से पहले 1925 जब सऊदी अरेबिया बना तो उन्होंने ये सब मिस्मार कर दिए थे। ये जी मस्जिद नबी की तस्वीर देखिए, और 1400 साल पुराने ये घर भी हैं, जब गलियां भी और बाज़ार भी नज़र आ रहे हैं। अब ये जन्नतुल बकी की 3 स्टेज हैं। पहला 1925 का, फिर उसके बाद जब मिस्मार हुए तो ये कब्रें सामने आने लग पड़ी, और फिर नीचे वाला ये हज़रत फ़ातिमा ज़हरा अहले बैत का। ये देख लीजिए जी ये मज़ार कैसा शानदार नज़र आ रहा है और बड़ा ही रौबदार। इसमें भी आप देख लीजिए ये अहले बैत का मज़ार है। और ये तस्वीर 1907 की है। ये जो आपको 2 मज़ार नज़र आ रहे हैं, अहले अज़वाज मुतहरात और हज़रत अकील की है, हज़रत अकील रज़ी अल्लाह अन्हु। और लेफ़्ट में यहाँ पर जो आपको दाएं तरफ है ये फ़ातिमा ज़हरा का, और सेंटर वाले 2 अज़वाज मुतहरात के और हज़रत अकील का। और ये दीवार भी आपको नज़र आ रही है। ये मस्जिद नबी की तस्वीर देखिए, खजूरों में से खूबसूरत मंज़र, ऐसे लग रहा है जैसे 1400 साल पुरानी ये तस्वीर है। और ये गांव देखिए बिल्कुल अपनी असली हालत में मौजूद। ये 1990 के आगे पीछे की ये तस्वीर है। ये गांव आज भी मौजूद है, आप देख सकते हैं। आपको वही मट्टी का रंग और मट्टी दीवारों पे भी लगी हुई एक ही कलर की, पहाड़ों की भी वही मट्टी। ये है असली मदीना का रंग। ये जो आपको कब्रें नज़र आ रही हैं ये जन्नतुल बकी में मज़ारात ख़त्म करने के बाद की तस्वीरें हैं। अब आपको ऐसी ही कब्रें नज़र आएंगी। ये जी एक नया मंज़र और पीछे जन्नतुल बकी, ताकि आपको पता चले कि ये नई तस्वीर कैसी है और पुरानी आप जो देख रही थी वो कैसी है। ये जन्नतुल बकी के
اور یہ پیچھے آپ کو مدینہ کا دروازہ اور پیچھے مسجد نبی کے گنبد اور یہ جنت البقیع کے اندر سے کھڑی ہو کے تصویر ہے۔ یہ جو تصویر نمبر 1 ہے مزار رائٹ سائڈ پہ یہ ازواج مطہرات اور لیفٹ سائڈ پہ حضرت عقیل یعنی اہل بیت کی تصویروں میں سے ہے، اور یہ جو مزار آپ دیکھ رہے ہیں حضرت عثمان بن عفان کا مزار تھا جی، مسلمانوں کے یہ تیسرے خلیفہ کا۔ اور یہ بھی مسجد نبی کی ایک تصویر جو آپ بڑی خوبصورت دیکھ رہے ہیں، یہ 1930 کے آگے پیچھے کی ہے، بڑی خوبصورت۔ اور یہ بھی آپ دیکھ لیں گھر بالکل مسجد کے ساتھ صاف تصویر لی گئی بڑی کسی اخباری نمائندے کی، اور یہ گھر ساتھ جڑے ہوئے مسجد کے۔ اور یہ بھی باب وقیع دیکھ رہے ہیں، اور 10,000 کے قریب صحابہ اس میں موجود ہیں مسجد نبی میں، لیکن اب تو ظاہر ہے کہ جنت البقیع اور طریقے سے نظر آتا ہے۔ اور یہ بھی باب المدینہ المنورہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ انگریزوں کی بنائی ہوئی تصویر ہے، اور یہ اس میں داخل ہوتے تھے۔ اب یہ دیکھیے جی جنت البقیع بیفور دا ڈیمولیشن اینڈ آفٹر دا ڈیمولیشن، یہ دیکھیے آپ تصویر جو ابھی آپ نے دیکھی، یہ داخل مسجد قباء ہے جی ناظرین۔ مسجد قباء بہت بڑی ہو چکی ہے، اور یہ سلطنت عثمانیہ کی یعنی 1325 کی تھی، اور یہ 1925 کا باب بقیع، اور یہ 1925 کے بعد کا باب جو جنت البقیع قبرستان ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ جو آپ قبریں دیکھ رہے ہیں یہ بھی دیکھ لیجئے کہ اب پہلے ان کے اوپر مزارات تھے، اب مزارات نہیں رہے، پہلے ان کے اوپر مزارات تھے۔ جنت البقیع ناؤ یہ یعنی کہ کن کی ہیں؟ یہ اہل بیت کی تصویر ہیں۔ جو تصویر ہے یہ دی جو ایک آپ کو قبر نظر آ رہی ہے، یہ کن کی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ کی بیٹے، پیارے بیٹے۔ اور یہ دیکھیے جی مسجد نبی میں ایسے کبوتر بیٹھے ہوتے تھے جب کھجوروں کے درخت بھی ہوتے تھے، تو یہ ایک تصویر لی گئی تھی بہت پرانی۔ یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں جی یہ ٹوٹے پھوٹے گھر جو مسجد کے ساتھ یعنی کہ 1400 سال پرانے گھر تھے، اور ساتھ مسجد نبی کا۔ یہ دیکھ لیجئے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کے حجرے کا دروازہ تھا جہاں سے داخل ہوتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر کے اندر۔ تو یہ بھی حضرت عثمان بن عفان کے روضہ مبارک کی تصویر تھی جو کہ مسمار ہونے کے بعد اب خالی قبر وہاں نظر آتی ہے۔ یہ دیکھیے جی خوبصورت گلیاں، یہ دائیں بائیں مارکیٹ اور سامنے مسجد نبی۔ اب یہاں پر کھلا میدان ہے اور اس کے بعد مارکیٹ بنا دی ہے۔ یہ منظر البقیع من الجحا الشرقیہ جنوبیہ سنہ 1321 1321 ہجری کی ہے، اب ہم 1446 میں ہیں۔ تو یہ دیکھیے جی یہ جنت البقیع کی تصویر ہے، غور سے دیکھ لیجئے، بڑی لی گئی ہے، اور اس میں بعض قبروں کے اوپر لکڑی کے بنے ہوئے جیسے ہوتے تھے پنجرے سے، ایسے جیسے چھت سے بنے ہوتے ہیں، بڑے خوبصورت سے بنائے جاتے تھے جی ناظرین۔ یہ جو آپ تصویر دیکھ رہے ہیں یہ جنت البقیع ہے، اور اس کے اندر کھجوروں کے درخت بھی تھے، درخت بھی لگے ہوئے تھے، جھاڑیاں بھی تھیں، اور آپ کو لگتا تھا کہ ایسے جنگل ہے، اور اب یہ جنت البقیع ہے۔ اور اس کے اندر بتا دیا گیا ہے، سارا چھوٹا چھوٹا لکھا ہوا ہے کہ کون سی قبریں آپ کس جگہ پر ہیں۔ ازواج مطہرات کی سینٹر میں ہے، دائیں طرف اہل بیت کی ہیں، آخر میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی ہے، اور پھر حرا کے بھی ہیں۔ یہ بھی آپ تصویر دیکھ لیجئے، بڑی ہی پرانی تصویر ہے، اور اس میں صحابہ کرام کے گھر دکھائی دے رہے ہیں جو کہ اس وقت تک موجود تھے۔ یہ دیکھیے جی سبز گنبد کی تصویر، اور اس کے ساتھ گلی چھوڑ کے یہ گھر، ان گھروں کے نیچے دکانیں بنی ہوئی تھیں۔ یہ تو بڑی ہی خوبصورت ایک تصویر ہے جو دل میں سمائی ہوئی تصویر ہے۔ اور یہاں دیکھیں اندر کھجوروں کے درخت لگے ہوئے ہیں، کچھ اور بھی درخت لگے ہیں، ان کے گرد بھی گریل لگی ہوئی ہے۔ یہ مسجد قباء کی تصویر ہے جی، یہ 19ویں صدی سے بھی پہلے 18ویں صدی کی تصویر ہے، سلطنت عثمانیہ کے دور کی۔ یہ مسجد سید عائشہ جہاں سے اب دوبارہ احرام باندھا جاتا ہے مکہ المکرمہ میں، یہ تھی حضرت عائشہ کا۔ اور یہ من جہا القباء، یہ حضرت کو یہ مسجد قباء کی تصویر ہے مدینہ المنورہ میں، اور اس کے ساتھ باغات اپنی اصلی حالت میں تھے۔ اور یہ بھی مسجد غمامہ ہے، یہ بھی آپ دیکھ لیجئے جی، بڑا خوبصورت منظر مدینہ المنورہ کا۔ اور یہ مسجد عروہ بالمدینہ المنورہ ہے۔ یہ مساجد میں سے بہت ساری مساجد مسمار کر کے نہیں۔ یہ جو آپ کو اورنج دائرے میں نظر آ رہا ہے حضرت ایوب انصاری کا، حضرت ابو ایوب انصاری کا گھر ہے، اور دائیں طرف پارکنگ بنی ہوئی تھی گاڑیوں کی۔
جو کہ اب تو آپ کو پتہ ہے یہ سارا مسجد نبی کا حصہ بن چکا ہے، یہ سارے گھر مسمار کر دیے گئے ہیں۔ تو یہ جو تصویر یہ دیکھیں آپ، تھوڑا سا اینگل زوم کر کے ہے، جو سفید گنبد نظر آ رہا ہے، ظاہر ہے کہ یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رہے ہیں۔ تو آج آپ جہاں یہ والی اور کلوز کر کے حضرت ابو ایوب انصاری کا گھر، جو سفید گنبد آپ نے دیکھا تھا، تو ابھی آپ نے قریب سے دیکھ لیا۔ اگر آپ 1940 کے آگے پیچھے جاتے تو یہ آپ کو مل جاتا۔ یہاں بھی دیکھ لیجئے، یہ مسجد نبی سبز گنبد اور لیفٹ سائڈ پہ سفید گنبد۔ تو ابھی بھی یہاں پر آپ دیکھ لیجئے، یہ 19ویں صدی سے پہلے کی تصویر ہے مسجد نبی الشریف کی، میرے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد۔ اور یہ جبل احد اس وقت کیسے نظر آتا تھا، اور جبل صلہ بھی ہے، اور اب آپ جائیں تو آپ کو کیسے نظر آتا ہے۔ اور یہاں سے بھی دیکھ لیجئے مدینہ کا پرانا منظر، 19ویں صدی سے پہلے کی تصویر، جب ہم لوگ ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے۔ یہ باب السلام ہے جی، ادخلوا باب السلام، جہاں سے آپ داخل ہوتے ہیں اور چلتے چلتے روضہ مبارک کی زیارت کر کے باہر چلے جاتے ہیں۔ یہ جنت البقیع کا بھی ایک منظر ہے جی، یہ 18ویں صدی سے بھی پہلے کی تصویر ہے، جب نئے نئے کیمرے ایجاد ہوئے تھے۔ یہ بھی آپ دیکھ لیجئے جی، یہ 1367 کی تصویر ہے، مسجد عمر بن خطاب کی یہ تصویر ہے۔ اور یہ آپ کو جو دیوار نظر آ رہی ہے، یہاں سے مدینہ شہر شروع ہوتا تھا، اور یہ مدینہ شہر کے بعد کی تصویر ہے، اس کو باب الشامی کہتے تھے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کی قبر مبارک کی تصویر ہے۔ پہلے اس کے اوپر مزار تھا، بعد میں جو ہے وہ گرا دیے گئے۔ یہاں بھی آپ مسجد نبی دیکھ رہے ہیں، اور مسجد نبی کے سامنے دیوار ہے، اور اس کے سامنے یہ جو درخت آپ دیکھ رہے ہیں، یہ 19ویں صدی کی ہے۔ یہ بھی جنت البقیع کی پرانی تصویروں میں سے ایک ہے، جب یہ سارے مزارات ترکیوں کے ہاتھوں بنے ہوئے تھے، بعد میں یہ سارے مسمار کر۔ یہ ہے جی، آپ آ جائیں، مکہ المکرمہ کی تصویر ہے جی، بہت پرانی۔ یہ ان گھروں میں وہ گھر موجود ہے جو 1400 سال پہلے کے تھے، اور یہ مدینہ منورہ کے سامنے کی مارکیٹس، منڈیاں، دکانیں، اور سیدھا راستہ گنبد خضرا کو۔ اور یہ دیکھیے خانہ کعبہ کی تصویر، یہ 18ویں صدی کی تصویر ہے، جب بہت تھوڑے سے گھر، چند گھر سائڈوں پہ بنے ہوئے تھے۔ یہاں بھی آپ دیکھ لیجئے مسجد نبی ہے، سامنے میدان ہے، اور کھلا علاقہ نظر آ رہا ہے، پرانے 1400 سال پرانے گھر۔ یہ ناظرین 19ویں صدی کے شروع میں جب سیلاب آیا تھا خانہ کعبہ میں، تو اس وقت کی تصویر ہے۔ اور یہ جو کھلا علاقہ نظر آ رہا ہے، یہاں سے زمزم کے لیے لوگ پانی پینے جاتے تھے۔ یہ 1400 سال پرانے گھر جو کہ پہاڑ کے اوپر بنے ہوئے تھے، اور یہ خانہ کعبہ کی 17ویں صدی کی تصویر ہے، یعنی کہ انتہائی پرانی تصویر۔ یہ اس سے کچھ نہیں ہے، جب تھوڑے سے گھر مسمار ابھی مطلب گرانے والے بھی نہیں گرائے گئے تھے۔ اور یہ تصویر تو 15ویں صدی سے بھی پہلے کی ہے، جب شاید ابھی کیمرہ نیا بنا تھا یا تصویر کشی کی گئی تھی۔ تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ 18ویں صدی کے آخر کی تصویر ہے، جب صرف اندر کچھ اینٹیں لگا علاقہ تھا۔ یہ جو اینٹیں لگا ہوا علاقہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں طواف ہوتا تھا، باہر مٹی تھی، اور دائیں بائیں آپ کو دکانیں نظر آ رہی ہیں جن میں کپڑے لٹکے ہوتے تھے۔ یہ دیکھ لیجئے جی، وہ گھر ہیں جو 1400 سال پرانے گھر تھے مکہ المکرمہ میں، جو کہ بعد میں جو ہے وہ ختم ہو گئے۔ یہاں پر بھی دیکھ لیجئے مسجد نبی کی تصویر، یہ 1900 کہہ سکتے ہیں۔ اور حضرت ابو ایوب انصاری کا گھر یہاں بھی نظر آ رہا ہے، بڑا خوبصورت۔ یہ خانہ کعبہ کی تصویر آپ دیکھ رہے ہیں، 1940 کے آگے پیچھے کی ہے، اور یہاں سے بھی ابھی پرانے گھر موجود تھے، جو کہ اور یہ سب سے خوبصورت تصویر ہے جی، جو سب سے زیادہ دنیا میں دیکھی جاتی ہے، جو کلیئر اور ہائی ڈیفینیشن کی تصویر ہے، جس میں یہ جی حضرت ابو ایوب انصاری کا گھر، اور سامنے پیچھے مسجد نبی جو آپ دیکھ رہے ہیں، بڑے خوبصورت منظر۔ اور یہ مکہ المکرمہ دیکھ لیجئے جی، پہاڑ کے ساتھ ساتھ پرانے سلطنت عثمانیہ کے بنے ہوئے گھر۔ آپ یقیناً لطف اندوز ہو رہے ہوں گے ان تصاویر سے۔ یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں جو خانہ کعبہ کی تصویر ہے، 1935 کے آگے پیچھے کی ہے، اور بڑی ہی خوبصورت تصویر ہے۔ یہ وہ تصویر ہے جب صرف خانہ کعبہ کے آگے پیچھے ساتھ ایک گرل لگی ہوئی تھی، اس کے اندر صرف طواف ہوتا تھا، سائیڈوں پہ طواف نہیں ہوتا تھا، اتنے بندے بھی نہیں ہوتے تھے۔ یہ ایک لینڈسکیپ تصویر تھی جو کہ 3-4 تصویروں کو جوڑ کے بنائی گئی تھی، اور یہ بھی تقریباً 1945 کی تصویر ہے۔